अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत आशवानी रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल से हाज़िर है। नाज़रीन, म्यूज़िक, मौसीकी जिसे रूह की ग़िज़ा कहा जाता है, और फिर मौसीकी के साथ साथ आर्टिस्ट की लाइफ आर्ट के दरमियान गुज़रती है। चाहे वो फ़न पारे बनाए, स्टेज के ऊपर परफॉर्मेंस दे या फिर ड्रामा साजी में काम करे। इसकी दूसरी सनफ़ की तरफ अगर हम जाएं तो मौसीकी की सैकड़ों मुख्तलिफ़ राहें हैं। हर आदमी परफॉर्म करता है, नक्श छोड़ता है। कुछ लोग क्लासिकल मौसीकी, नीम क्लासिकल और फिर हल्के फुल्के गाने, और कुछ लोग आरफाना कलाम जब पेश करते हैं तो इस रिदम में पूरी दुनिया जो है वो सुरूर के साथ आगे बढ़ती है। इसी हवाले से आर्टिस्टों से बात करेंगे, वो क्या कहते हैं। आइए नाज़रीन, आर्टिस्टों के पास चलते हैं। तेरी उल्फत में सनम दिल ने बहुत दर्द सहे, और हम चुप ही रहे, गम हमें लूट गया, हाय दिल टूट गया, फिर भी आंसू न बहे, और हम चुप ही रहे। ये जो म्यूज़िक है आज का, उसमें हम देख रहे हैं कि पॉप म्यूज़िक जो है वो ज़्यादा फैलता जा रहा है। वो क्लासिकल, नीम क्लासिकल, उस मौसीकी की तरफ ज़वाल आ रहा है क्या घरानों को? ये जो क्लासिकल गायकी है, जो इसमें फनकार आर्टिस्ट बनने के लिए 40 साल चाहिए, और आजकल का तो वो दौर आ गए, एक दो गाने की स्टूडियो में और बंदा सिंगर बन गया, काम हो गया और दुनिया सुन रही है। तो मैं पब्लिक से ये कहना चाह रहा हूँ कि प्रॉपर काम सुने आप, जो सिंगर है उसे सुने आप, और मुख्तलिफ सिंगरों को सुनने जा रहे हैं आप, जो एक गाना करा कर आगे। और गाने वाले ये होते हैं, हमद अली खान साहब है ये गाने वाले, जिन्होंने 60 साल का तजर्बा है इनका काम का, इनके घर का काम है ये मौसीकी। तो मैं सबसे ये अपील करना चाह रहा हूँ कि सुनने खान साहब लोगों को सुने। चाहे वो तबला नवाज है, फ्लूट बजाता है, हारमोनियम बजाता है, ड्रम बजाता है, या फिर कोई भी इक्विपमेंट करता है, क्या है मुस्तकबिल मौसीकी का? उस्ताद हमद अली खान साहब हमारे उस्तादों के उस्ताद हैं, बहुत अच्छे गायक हैं। तो मैं यही आजकल के जो ये सिंगर बच्चे उठे हैं, इनको कह रहा हूँ कि क्लासिकल सीखें और इसको अच्छे तरीके से करें। उस शक्ल को मैंने भुला नहीं, जिसने मेरे दिल को दर्द दिया। क्लासिकल मौसीकी है जो हमारे मौसीकी हमारे बड़े ये जो कर रहे हैं बड़े बड़े उस्ताद, ये एक महसूस होकर रह गई है, एक उनमें ना ख़ानदानों में महसूस हो गई है। अदरवाइज़ आप देखें बच्चे कोई 1-2 महीने 3 महीने एटलीस्ट 1 साल की रिहर्सल की वो, और उसके बाद वो कोई उनका गाना हिट हुआ तो वो समझते हैं। इसका मतलब है घरानों की तरफ लोगों का रुझान कम हो रहा है। चाहिए ना होना। देखिए, इस जैसे आर्ट्स काउंसिल वाले हैं, ये पंजाब आर्ट्स काउंसिल वाले ये प्रमोट करते हैं, इसी तरह हमारे और भी जो हैं इदारे हैं जो कल्चरल हैं, उनको भी प्रमोट करना चाहिए। आर्ट कहते हैं तभी ज़िंदा रहेगा जब आर्टिस्ट ज़िंदा रहेगा। आर्टिस्ट आज के दौर में मुश्किल में है, हुकूमती इक़दामात को देखते हैं, और फिर उसी के साथ साथ जो इदारे हैं या फिर बड़ी बड़ी शख्सियात, क्या वो अपने फ़राइज़ निभा रही हैं? हम लोग एक फ़िल्म की शूटिंग के लिए श्रीलंका गए, तो यू बिलीव मी कि वहाँ होटल में डेली हमारा VIP खाना होता था। छोटा सा मुल्क है श्रीलंका, वहाँ आर्टिस्ट भी इतने नहीं होंगे, सिनेमा हॉल्स भी इतने नहीं होंगे, लेकिन उन्हें जब पता चला कि पाकिस्तान से आर्टिस्ट आए, मैडम बाबरा शरीफ थी हमारे साथ, मोहसिन खान साहब थे, ये लोग, मैडम शमीम आरा डायरेक्टर थी उस फिल्म की। आज का आर्टिस्ट फ़न को अगर ज़िंदा रखना है तो फ़नकार ने काम करना है। आर्टिस्ट चाहे शाम 84 का या पटियाला घराने का हो या कहीं का हो, उसने अपना सर्वाइवल करना होता है। हमारे फ़नकारों का ये प्रॉब्लम है, या तो वो बहुत बेचारे नीचे से आते हैं, या कुछ लोग ऐसे हैं जो ऊपर से आते हैं, जिनके पास कुछ सरमाया होता है। वो तो सरवाइव कर लेते हैं अपने आप को प्रेजेंट करने के लिए, उनके पास सरमाया भी होता है, लेकिन इन बेचारों को बहुत रगड़े खाने पड़ते हैं, और रगड़े खा के ये फिर कुंदन बनते हैं। लेकिन इनकी ज़िंदगी के ऊपर अगर देखा जाए तो
ज़िंदगी गुजारना काफ़ी मुश्किल है। जो सेठ है, ये जो बड़े इदारे हैं, उनको भी तो कंट्रीब्यूट करना चाहिए फनकार के लिए। असल में ये जो सेठ है ना, इन्होंने ही तो बर्बाद किया है इस फ़न को। हर चीज़ कमर्शलाइज हो गई है, चाहे वो ड्रामा है या म्यूज़िक है। वो जब से कमर्शलाइज हुआ है ना, तो वो उसमें से फ़न, वो वाले आर्ट ख़त्म हो गया है। अब उनको स्पॉन्सर चाहिए, उसके लिए पैसा चाहिए, अपनी रेटिंग चाहिए, तो वो बेचारे आर्टिस्टों को तो उसमें से भी कुछ नहीं मिलता। बहरहाल अभी पाकिस्तान के अंदर पहले से बहुत बेहतर हालात हैं, जब से नए चैनल्स आए हैं तो काफ़ी बेहतर हो गए। म्यूज़िक चंद घरानों तक है, अब तो फैल गया। सर फैल तो गया, लेकिन बहुत कम लोग कदर करते हैं, लोग उसकी कदर नहीं कर रहे हैं। तलाशना बहुत मुश्किल है, अगर हमारे आर्टिस्ट को तलाशें तो बहुत नाम होगा उसका। अगर ज़िंदा रखना है आर्ट को तो फिर इसके लिए तो सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो इसलिए मेरी तो रिक्वेस्ट है सबसे, हुकूमत से भी, NGO से भी, कि आर्टिस्ट को सहारा दें। जिस तरह कोरोना आया था या फिर बाज़ औक़ात काम बंद हो जाता है, आर्टिस्ट तो मुश्किलात का पहले ही शिकार है, मज़ीद शिकार हो जाता है। काम होना चाहिए। कहाँ पे आर्टिस्ट के ऊपर ज़वाल आता है या बुरा वक्त आता है, जब उससे काम छीन लिया जाता है, चाहे उसकी बीमारी की सूरत में हो या वैसे कुछ हालात ऐसे हों। कोरोना में देखें जैसे था, कोरोना में हर चीज़ हो रही थी, आपकी मीटिंग्स भी होती थी, जलसे भी होते थे, सियासी एक्टिविटीज़ भी होती थी और सरकारी दफातर में काम भी होता था। एक वाहिद इंटरटेनमेंट का काम था जो रोक दिया गया था, जो कि इन हालात में ये बहुत ज़रूरी होता है। आप जितनी भी डिप्रेशन में, टेंशन में या ऐसे कोई हालात होते हैं मुल्की, उसमें आपको इनकी एक्टिविटीज़ को बढ़ाना चाहिए ताकि लोगों को थोड़ा रिलीफ मिले, आप थोड़ी टेंशन से निकलें। आज की जो मौसीकी है, वो नूरजहाँ की मौसीकी, मेहदी की मौसीकी, वो उस जैसी क्यों नहीं है? आज भी 50 साल बाद उनका गाना चले, लोग रुकते हैं, सुनते हैं, वजह क्या? काम अनाड़ियों के हाथ में चला गया ना। जब तक आप काम वाले लोगों को उनकी जगहों पे रखेंगे तो ये काम कभी बिगड़ेगा नहीं है। अब तो देखें, हमारा थिएटर भी देखें कमर्शियल लोगों के हाथों में चला गया, फैमिलीज़ ख़त्म हो गई हैं, थिएटर पे नहीं आ रही हैं। म्यूज़िक भी देखें उन घरानों से निकल के आज शौकीन बच्चों के हाथों में चला गया, तो वो उसका सत्यानाश ही हो गया ना, सुनने वाले नहीं हैं। अब हम लोग हैं, आज भी मैडम का गाना लगाओ, मेहदी साहब की गज़ल कहीं चल रही हो, हम रुक के सुनते हैं। कोई पहले आगे आ जाता है, कोई पीछे आता है, लेकिन फनकार होता है, वो सदा जिंदा रहता है, उसमें कमी नहीं आती। तो रह जाते हैं जो आगे चले जाते हैं, उनकी मेहनत ज़्यादा होती है, जो मैं समझता हूँ। कुछ की मेहनत कम होती है, वो पीछे रह जाते हैं। लेकिन फनकार कभी मरता नहीं है, उसमें फनकारी रहती है। अभी मौजूदा गवर्नमेंट ने इंसेंटिव दिए हैं और बहुत अच्छे इंसेंटिव दिए हैं, हमें उससे फ़ायदा उठाना चाहिए। अब ये इदारे जो यही फ़नकार बनाते हैं और यहीं से निकलते हैं और आगे आते हैं, और इन इदारों को ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए, चूँकि यही अब दर्सगाह है। हमारे यहाँ पे मुश्किल है, दर्सगाहें नहीं है, एकेडमीज़ नहीं है, तो वो सर बड़ा मुश्किल है। यही अब समझ लिया हमारी दर्सगाह है, यही हमारी एकेडमी है। हुकूमत इसको जितना प्रमोट करेगी, हम उतना आगे आएंगे। मैमूना, आज की जो म्यूज़िक को हम देखते हैं, पॉप म्यूज़िक ज़्यादा है, क्लासिकल, नीम क्लासिकल, इसकी तरफ लोग कम आ रहे हैं। आप किस तरह की गायकी करते हैं? मैं मोस्टली जो है वो क्लासिकल गाती हूँ और मैं फ़ोक गाती हूँ। जैसे मैडम नूरजहाँ जी, वो गज़लियात गाती थी और फ़िल्मी गाने भी। इसलिए एक सिंगर जो है, मेरा मानना है कि उसे वर्सेटाइल होना चाहिए, कि उसमें इतनी एबिलिटी होनी चाहिए कि वो हर तरह का गाना गा सके। उसे अगर कोई कहे कि तुम पॉप गाओ तो वो भी गा सके। लेकिन आजकल के दौर में बहुत ज़्यादा जो है वो क्लासिकल को पीछे छोड़ के अब पॉप की तरफ लोग आ रहे हैं। मुझे क्लासिकल पसंद है और मुझे गज़लियात में इंटरेस्ट है। मैं ज़्यादा पॉप नहीं सुनती और अगर मैं सच बताऊं तो मुझे इसकी ज़्यादा समझ भी नहीं आती। एक मैमूना मुझे बताएं कि ये जो आरफाना कलाम है, सूफिया का कलाम है, हम देखते हैं कि रिदम है, उसमें मैसेजेस हैं। आजकल के दौर में सिर्फ आपको जो है वो शोर सुनाई देगा और आपको कोई शायरी भी नहीं आजकल है। आप आम सा जो है वो एक लाइन उठा के एक गाने में डाल रहे हैं। तो ये आपकी बात बिल्कुल परफेक्ट है कि शायरी जो है वो बिल्कुल शायरी का चुनाव करके फिर किसी सिंगर को गाना गाना चाहिए। यहाँ पंजाब आर्ट काउंसिल में मैंने सूफियाना कलाम बाबा फरीद सरकार के कलाम में ही जो है वो पहली पोजीशन हासिल की। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा अरफाना कलाम पसंद है और इनमें सबसे पहली बात जो है वो आपको अदब का ख्याल रखना चाहिए। मतलब लोग जो हैं बाबा
فرید سرکار, بابا بلے شاہ کے کلام میں تو تڑک ڈال دیتے ہیں, لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں سب سے پہلے ادب کا خیال رکھنا چاہیے, کیونکہ عارفانہ کلام کا جو نام ہی ہے وہ ادب سے شروع ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہو جائے کچھ تھوڑا سا الاپ اس کا. دلڑی لٹی تے یار سجن, دلڑی لٹی تے یار سجن, کدی موڑ مہارت آوت ہو دلڑی لٹی تے یار روہی دے کنڈڑے بیریاں روہی دے کنڈڑے بیریاں پھرا لبدی میں جھوکا تیریاں ہو کدے سانبل سن سی میریاں پنڈرو ہی ڈاڈا کٹھن ہو دلڑی لٹی تے یار. پنجاب کونسل نے ہمیشہ سے لوگوں کو, آرٹسٹوں کو سپورٹ کیا ہے, اور یہ واحد ادارہ ہے جہاں الحمدللہ ہم سر اٹھا کے جو ہیں وہ جیتے ہیں اور آتے ہیں. اور خاص کر وقار احمد صاحب کا اور میڈم ناہید کا ہم شکر گزار ہیں کہ یہاں بہت اچھے پلیز اور فیملی پلیز ہوتے ہیں, اور ہمیں فخر ہے کہ ہم راولپنڈی اسلام آباد کے پنجاب آرٹس کونسل کے آرٹسٹ ہیں, اور اس پلیٹ فارم سے ہمیں بہت عزت ملی ہے. اب دیکھا جائے تو پاکستان ٹیلی ویژن کا بہت بڑا نام ہے, اور ایک زمانہ تھا جب پی ٹی وی صرف ہوا کرتا تھا, آرٹسٹ کی ایک ویلیو تھی, اس کی پہچان تھی, اور آج کل چینلز اتنے زیادہ ہو گئے کہ آرٹسٹ بھی زیادہ ہیں, تو اتنی پہچان نہیں ہوتی, اتنا ان کا ویلیو نہیں ہے اتنا. لیکن اگر آج ہم بات کریں گے جیسے شام غزل ہے, تو غزلیں مطلب جس دور میں بھی سنی جائیں ان کا ایک اپنا مزہ ہوتا ہے, ایک اپنا لطف ہوتا ہے, اور اس میں کوئی پرانا یا نیا نہیں ہوتا, اس میں بہت مزہ آتا ہے اور دل کو بہت تسکین ملتی ہے. گھرانہ جو کلاسیکل میں آگے بڑھ رہا تھا اس کو بھی بینڈ کی اور پاپ میوزک کی ضرورت پڑ گئی, کیا وجہ کیا ہے؟ پاپ میوزک بھی اچھا میوزک ہے, اور لیکن اس کے لیے کہ کلاسیکل جو میوزک ہے نا اس کے لیے ذرا جان مارنی پڑتی ہے, پراپر استادی شاگردی کے ساتھ آنا پڑتا ہے. تو میوزک جو سچ ہے اس کو کوئی میں سمجھتا اس کو کوئی زوال نہیں ہے. ہم بات کر رہے ہیں میوزک پہ, کلاسیکل میوزک پہ, نیم کلاسک, عارفانہ کلام ہے. آپ کو خود کون سا ایک ردم میں کون سی گائیکی پسند ہے؟ مجھے تو کلاسیکل ہی پسند ہے, کیونکہ ہم لوگ کلاسیکل ہی کرتے ہیں, اور صوفیزم جو ہے, کیونکہ کلاسیکل کا صوفیزم کے ساتھ پہلے کیونکہ یہ درویشانہ سلسلہ ہے, یہ فقیری کام ہے یہ کلاسیکل. اللہ تعالیٰ نے پٹیالہ اور شام 84 گھرانے کو بڑی شہرت دی. گائیکی میں ہر شخص کا اپنا آئیڈیل ہوتا ہے, آپ کا بھی آئیڈیل ہوگا. میرا بالکل, میرے تایا استاد فتح علی خان صاحب میرے آئیڈیل ہیں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ سب اچھے ہیں, سب بڑے بڑے گھرانے ہیں, سب بڑے بڑے اساتذہ لوگ ہیں, سب نے بہت اچھا گایا, مگر مجھے میرے تایا استاد فتح علی خان صاحب میرے آئیڈیل ہیں. آج کا آرٹسٹ اور خاص طور پہ خواتین آرٹسٹ, ہم عرصہ دراز پہلے سنتے تھے کہ آرٹسٹ کو سب پسند کرتے ہیں, پیسے بھی دیتے ہیں, سب کچھ, لیکن معاشرے میں اس کام کو عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جا. اب بھی ایسا ہے؟ الحمدللہ مجھے اسی فیلڈ سے باہر بہت ساری کنٹریز میں ٹور میں کرنے گئی ایز آرٹسٹ, اتنی پذیرائی, اتنا پیار, اتنی محبت ملی, رسپیکٹ ملی. جو پڑھے لکھے ہیں, تعلیم کے ساتھ تربیت ہے جن کے پاس, وہ ہمیشہ ہر فیلڈ کے لوگوں کی رسپیکٹ کرتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی فیلڈ سے ہیں, چاہے وہ آرٹسٹ ہے, چاہے وہ کہیں بھی اسٹینڈ کرتا ہے, اس کی رسپیکٹ کریں گے. لیکن ہمارے لوگوں میں تھوڑے ڈبل اسٹینڈرڈ ہیں, اور بدقسمتی سے ہماری فیلڈ کے اندر اپنے ساتھ بیٹھنے والے لوگ بھی ڈبل اسٹینڈرڈ رکھتے ہیں. کچھ بجائے سپورٹ کرنے کے بعض لوگ اس کو بڑا ڈیگریڈ کرتے ہیں, لک پولنگ کرتے ہیں. ہونی چاہیے, لیکن کمپٹیشن ہونا چاہیے, لک پولنگ نہیں ہونی چاہیے, جس کا مجھے ہمیشہ دکھ ہوتا ہے اور آج تک ہوتا ہے. بعض آرٹسٹ ہوتے ہیں گاڈ گفٹڈ,
کچھ لوگ اکیڈمیوں میں سیکھ کے آتے ہیں, کچھ لوگ پرچی کے ذریعے آ جاتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آرٹسٹ جو ہوتا ہے وہ بنایا جا سکتا ہے یا پھر گاڈ گفٹیڈ ہوتا ہے؟ نہیں سر, میں اس سے بالکل اتفاق نہیں کرتی کہ کوئی سیکھ کے آ سکتا ہے. یہ وہ ہے جو گاڈ گفٹیڈ ہے. دنیا کے بہت سارے اسکل سیکھے جا سکتے ہیں, لیکن ایکٹنگ ایک ایسا اسکل ہے جو گاڈ گفٹیڈ ہے, وہ آپ سیکھ نہیں سکتے. ہاں, جس کے اندر ہو سکتا ہے, بہت سارے لوگ جو سیکھے ہیں ان کے اندر اگر ہے, اللہ نے دیا ہے, تو اس کو کریدا جا سکتا ہے, اس کو تراشا جا سکتا ہے. لیکن کہیں کہ ایک بت کے اندر ایک آرٹسٹ کی روح ڈال دیں تو کہیں گے وہ سیکھ کے ایک بت چلنا شروع ہو جائے گا, تو نیور, نو نیور. یہ گاڈ گفٹیڈ ہے, یہ اللہ کی مہربانی سے ہی چیز آتی ہے. آرٹسٹ کے لیے حکومت کی کاوش آرٹس کونسل کی شکل میں, پی این سی, لوک ورثہ کی شکل میں موجود ہے. مزید پروموشن جو کرنی ہے, آرٹسٹ کو جو سیو کرنا ہے, اس حوالے سے نئی حکومت کچھ اقدامات کر رہی ہے. ہماری پنجاب گورنمنٹ نے تو بڑا انیشیٹو لیا ہوا ہے اس سلسلے میں. ایک میرج گرانٹ پنجاب گورنمنٹ نے شروع کی ہوئی ہے, جو آرٹسٹ کو اس کی بیٹی کی شادی کی صورت میں 1 لاکھ روپیہ پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ایک سپورٹس فنڈ ہے جو پر منتھ ان کو ان کے اکاؤنٹ میں بھیج دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ ون ٹائم گرانٹ ہے جو ان کو ہارڈ شپ کی صورت میں دی جاتی ہے, پلس ایک فائنینشیل اسسٹنس ہے جو ان کو دی جاتی ہے مختلف. اگر وہ کوئی بیمار ہو گیا آرٹسٹ, یا اس کے کوئی ایسے پرابلم ہے کہ وہ افورڈ نہیں کر پاتا, یا وہ ایج کے اس حصے میں پہنچ گیا کہ جب اس کو گورنمنٹ کی ضرورت ہے, اداروں کی ضرورت ہے, اس ٹائم پہ دی جاتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب گورنمنٹ تو یہ ایک سلسلہ جاری رکھے ہوئے ہے اور ہو بھی رہا ہے اس پہ. میں پہلے تو اللہ تبارک تعالیٰ کا شکر ادا کرتی ہوں کہ اس نے ہمارے یعنی تمام فنکاروں کے لیے یہ ادارہ دیا. آپ جانتے ہیں 50 کنال 50 کنالز لینڈ واز اوارڈیڈ ٹو می بائی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان, اور اس پر یہ کلچرل کمپلیکس بنا ہے. میں آپ کو پتہ ہی ہے, بلکہ آپ جانتے ہیں کہ آئی واز اے کڈ وین آئی جوائن دس راولپنڈی آرٹس کونسل. میں نے اپنا گولڈن پیریڈ, اپنی زندگی, اپنی خوشیاں, سارے رنگ اس کو دے دیے, اور چاہا یہ ہے, اس کے بدلے صرف یہ چاہا ہے کہ ہمارے فنکار, ہمارے آرٹسٹ, ہمارے لوگ جو فن سے متعلق ہیں وہ اس کو فعال ادارہ بنائیں, اور ایسا ادارہ بنائیں جہاں آ کے لوگ فخر محسوس کریں. کلاسیکل میوزک اپنے وجود کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے تیزی سے. ماشاءاللہ آپ کے بچے بھی اس فن میں ہیں. آگے سے بہت زیادہ فرق پڑ گیا ہے, گانے والوں میں بھی اور سننے والوں میں بھی. ہم دیکھتے ہیں یورپ میں, اسٹیٹ میں, یو کے میں, پڑوسی ملک کے بھی فنکار ہوتے ہیں, لیکن جو پذیرائی ہماری ہے وہ بہت اچھی آواز کے حوالے سے, کلام کے حوالے سے. جو عزت بناتے ہیں, جو اپنے ملک کی عزت کو دیکھتے ہیں, وہاں دوسرے ملکوں کے بھی لوگ آئے ہوتے ہیں. تو ایک جو فنکار جاتا ہے ملک سے باہر, وہ ایک پورا نمائندہ بن کے جاتا ہے. تو وہ اگر باٹھا ہے یا ہلکا, ٹھیک ہے, اب میں یہ نہیں کہتا سب کا حق ہے, وہ بات الگ ہے. لیکن اگر اپنے ملک کی عزت کو دیکھنا, پھر ان کو خیال کرنا پڑے گا. نہیں کریں گے تو پھر دیکھیں, ہم تو نہیں کہتے اللہ کا, میں پوری دنیا پہ جاتا ہوں, مجھے کسی چیز کی وہ نہیں. اللہ کا اتنی مجھے اللہ نے شہرت دی کہ مجھے پوری دنیا جانتی, پورے ورلڈ میں میرا نام ہے, پوری دنیا میں نے دیکھی ہوئی ہے. لیکن بات ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے جو جیسی یہ کر رہے ہیں. خان صاحب, میں نے دیکھا آپ کے بے پناہ سینکڑوں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں آپ کے شاگرد ہیں, لیکن آپ کا ایسٹ جو ہے وہ ہے ولی, وہ ہے نایاب, وہ ہے انعام, تینوں. تو آپ کو لگتا ہے کہ کوئی آپ کے ساتھ ساتھ بھی چلے گا؟ زیادہ فوکس کس پہ ہے یا سب پہ؟ نہیں, نیاب اور انعام, ولی جو ہے وہ میرا بیٹا بھی میوزک جانتا ہے, کمپوزر بہت اچھا ہے. نیاب اور انعام وہ دونوں جو ہمارا گھرانے کا اصل جو کام ہے نا, اس کو لے کے وہ کر رہے ہیں. خان صاحب, ایک بات کی مجھے نہیں سمجھ آئی, بہت سارے میرے دیکھنے والے بھی جاننا چاہیں گے, آپ کا پٹیالہ گھرانہ 7 پشتوں سے کلاسیکل, تو اچانک یہ بینڈ آ گیا. نہیں, وہ بینڈ تو ایک زمانے کی ضرورت ہے. اب دیکھیں نا کہ کیا افسوس کی بات نہیں کہ ایک فنکار اتنا وقت لگا کے, اتنی ریاضت کر کے, تو اس کا خیال نہ کیا جائے, تو وہ پھر کیا سوچے گا.
वो तो ये सोचेगा कि जो जैसे ये लोग कर रहे हैं फिर हम भी यही करें। लेकिन जो मेरे बेटे हैं वो भी काम कर रहे हैं, लेकिन अपने घराने का भी ख्याल रख रहे हैं। वो बात जो आज तक उधर ही रुके, मैनू तेरे जिया सोना होर, तो एक मैं कहता हूँ एक हो जाए। मैनू तेरे जिया सोना होर लभदा ना, मैनू तेरे जिया सोना होर लभदा ना, बैठी जावां तेरे कोल रू रजदा ना, मैनू तेरे जिया सोना होर लभदा ना। वो जो मिल गया उसे याद, वो जो मिल गया उसे याद रख, जो नहीं मिला उसे भूल जाता। आपने देखा कि आर्टिस्ट ने अपनी ज़िंदगी के मुख्तलिफ अवराक पलटे, अपनी मुश्किलात की बात की, हुकूमत से दरख्वास्तें की, इदारों से बेहतरी के लिए तवक्कुआत रखी। यकीनन पाकिस्तान टेलीविज़न उनकी आवाज़ बुलंद करता है। मेरी आवाज़ आपकी आवाज़ है। आइए नाज़रीन, आज आप भी इस आवाज़ को मज़ीद बुलंद करें कि फ़न को अगर ज़िंदा रखना है तो फ़नकार को ज़िंदा रखना है, उसकी बेहतरी के लिए काम करना है। इसी ख्वाहिश के साथ अस्मत हाशवानी को रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल से दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने के बाद।